बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तल्लुकात हमेशा दिल से रखें, मतलब से नहीं। रब साथ होना चाहिए, इंसानों के मेयार पर उतरना इंसानों के बस की बात नहीं। मुनाफिकों की जिंदगी सिर्फ अपने मुफाद के गिर्द घूमती है, वो हकीकी तौर पर किसी के साथ भी मुखलिस नहीं होते। अपनी जिंदगी में खुद रोशनियां पैदा करो, आपके अलावा आपका कोई वफादार नहीं। जिसके साथ चलो उससे पता चलना चाहिए और जिसके खिलाफ चलो उसे भी पता चलना चाहिए। दरमियानी रास्ता मुनाफिकत का है। अच्छे लोगों से उनकी गलतियों पर कतई तल्लक मत कीजिए, क्योंकि उनकी गलतियां भी गलती से ही हुआ करती हैं। हर बार बर्दाश्त करना और मुस्कुराकर आगे बढ़ जाना मुमकिन नहीं होता। कई बार हम बिखर भी जाते हैं। आपके रवैये में अगर आपकी तालीम नजर ना आए तो समझ लें आपकी तालीमी सनद महज कागज का एक टुकड़ा है। खतरात के बावजूद जिंदगी वक्त से पहले ख़त्म नहीं हो सकती और एहतियात के बावजूद जिंदगी वक्त के बाद कायम नहीं रह सकती। दिल के अच्छे लोगों को दुनिया बेवकूफ़ समझती है। तकलीफ दे बातों की जगह दिल में नहीं, कदमों तले होती है। अगर लोगों को अपने करीब रखना चाहते हो तो अपने दुख उनसे दूर रखें। जो इंसान हर मामले में सिर्फ अपना ही नफा नुकसान सोचे, वो कभी किसी का दोस्त और हमदर्द नहीं हो सकता। रब पर यकीन रखें, कभी कभी वो भी मिल जाता है जिसका सोचा भी नहीं होता। जिंदगी में इंसान को एक आदत जरूर सीख लेनी चाहिए। जो चीज़ हाथ से निकल जाए उसे भूल जाने की आदत। ये आदत बहुत सी तकलीफों से बचा देती है। जब किसी के लिए आपकी बात और आपकी साथ बेमानी हो जाए तो रास्ता बदल लेना अजियत से बचने का बेहतरीन तरीका है। दूसरों को उनकी औकात याद दिलाने के लिए हम जिन अल्फाज का इस्तेमाल कर रहे होते हैं, वो दूसरों को हमारी औकात बता रहे होते हैं। सुकून इंसान का कमाल नहीं रब बल्कि रब की अता है। झूठ को सबसे ज्यादा खतरा सवाल से होता है और सच को हमेशा सवाल से दिलचस्पी होती है। लोग कहते हैं कि वक्त के साथ सारे जख्म भर जाते हैं, मगर हकीकत तो यह है कि जख्म कभी नहीं भरते, बल्कि वक्त के साथ हमें सहना आ जाता है। कुछ चीज़ें बहुत देर बाद भी पलट कर वापस आ जाती हैं, खुसूसन किसी को दिया हुआ धोखा या बोला हुआ झूठ। एक और दिन का मतलब है गुजरे हुए कल की गलतियों को दुरुस्त करने का एक और मौका। इंसान को दो चेहरे कभी भी नहीं भूलते, एक वो जो मुश्किल में साथ दे, दूसरा वो जो मुश्किल में साथ छोड़ जाए। बेहिसी कह लें या नाकदरी, इंसान ने हमेशा अपने खैर खा को उसके चले जाने के बाद पहचाना है। जिंदगी के कुछ दर्द ऐसे होते हैं जो जीने नहीं देते और कुछ फर्ज ऐसे होते हैं जो मरने नहीं देते। इसी का नाम जिंदगी है। जो इंसान जितनी मोहब्बत कर सकता है वो उतनी ही नफरत भी कर सकता है, क्योंकि आईना चाहे कितना ही खूबसूरत हो, टूटने पर खतरनाक खंजर बन जाता है। कभी कभी हम किसी के लिए इतना ज़रूरी नहीं होते जितना सोच लेते हैं। तकदीर उसे कहते हैं जो इंसान को घेर कर वहां ले जाती है जहां वो जाना नहीं चाहता। खामोशी बेहतरीन हथियार है, खास तौर पर उस वक्त जब लोग आपसे चीखने की तवक्को करें।
اگر آپ کی آنکھ خوبصورت ہے تو ساری دنیا آپ کو اچھی لگے گی، اور اگر آپ کی زبان خوبصورت ہے تو آپ ساری دنیا کو اچھے لگیں گے۔ جو لوگ آپ کی صحیح باتوں کا بھی غلط مطلب نکالتے ہیں ان کو صفائی دینے میں اپنا وقت برباد نہ کریں۔ دوستی میں بنائے گئے راز دشمنی میں استعمال نہ کریں، کیونکہ یہ عمل صرف کمزور، گھٹیا، بدنسل اور منافق لوگ کرتے ہیں۔ کسی کا اصل رنگ تب سامنے آتا ہے جب آپ اس کے لیے فائدہ مند نہ رہو۔ جو شے آنسوں میں بہا دی جائے وہ دوبارہ آنکھ کی زینت نہیں بن سکتی، خواہ وہ محبت ہو، عداوت ہو، توجہ، لمحہ یا کوئی انسان۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ صبر کی دو صورتیں ہیں، جو ناپسند ہو اسے برداشت کرنا، اور جو پسند ہو اس کا انتظار کرنا۔ ایک حد تک درد سہنے کے بعد انسان خاموش ہو جاتا ہے، پھر نہ وہ کسی سے شکایت کرتا ہے اور نہ کسی سے امید کرتا ہے۔ کچھ دل کبھی بھی متبادل ہونا قبول نہیں کرتے، خواہ ساری زندگی حیران رہنا پڑے۔ وہ ہمیشہ یہ دکھاوا کریں کہ آپ ٹھیک ہیں، چاہے زندگی آپ کو کتنی ہی مشکل میں ڈالے۔ آپ کی رازداری دوسروں کے رحم کرنے سے کہیں زیادہ خوبصورت ہے۔ اپنے ارادوں کو مخفی رکھیں جب تک ان میں کامیابی نہ مل جائے۔ کامیابی مل جائے تو اپنی خوشیوں کو پوشیدہ رکھیں جب تک وہ مستقل نہ ہو جائیں۔ انتظار کیجیے، حوصلہ رکھیے، کچھ باتیں پرانی ہو کر زیادہ قیمتی لگتی ہیں۔ ہر مشین کے ساتھ ایک مینول بک ملتی ہے، انسان کی مینول بک قرآن مجید ہے۔ خود کو غلط سمجھنے کی توفیق بھی اللہ کریم کی طرف سے ملتی ہے، ورنہ تو لوگ غلط ہوتے ہوئے بھی خود کو صحیح سمجھتے ہیں۔ دنیا کے 6 بہترین ڈاکٹر: سورج، آرام، ورزش، خوراک، عزت نفس، دوست۔ غصہ ہمیشہ تنہا آتا ہے، لیکن جاتے ہوئے اپنے ساتھ عقل، سمجھ، اخلاق، ذہانت اور شخصیت کی خوبصورتی بھی لے جاتا ہے۔ کچھ عرصے کے لیے رابطوں میں پہل کرنا چھوڑ دیں، آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ آپ کتنے مردہ پودوں کو پانی دے رہے ہیں۔ لوگ بد دعاؤں سے ڈرتے ہیں پر اپنے اعمال سے نہیں۔ ماں باپ کی تکلیف کو نظر انداز مت کیجیے، یہ جب بچھڑ جاتے ہیں تو ریشم کے تکیے پر بھی نیند نہیں آتی۔ لوگ اس دنیا میں ہر چیز بہتر سے بہتر چنتے ہیں سوائے الفاظ کے۔ خلوص کی کوئی خاص زبان نہیں ہوتی، یہ دل میں محسوس ہوتا ہے اور آنکھوں میں جھلکتا ہے۔ بے حسی شرط ہے جینے کے لیے، اور ہم کو احساس کی بیماری ہے۔